बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने जो मैं अपनी कुरानी तहकीक रखने जा रहा हूँ वो कुरान पाक को बेहतरीन समझने के बुनियादी असूल में से एक ऐसी असल जड़ है जिसे ठीक तरह से समझे बिना कलाम इलाही का ये नूरी शजर समझ नहीं आएगा, चाहे उसे आप सालों पढ़ते सुनते या देखते रहें। मेरे नज़दीक कुरान पाक एक नूरी शजर की तरह है जिसकी सूरतें तनों की मानद और उन सूरतों की आयात मुख्तलफ नरम शाखों की तरह हैं। उन आयात के साथ जुड़े अल्फाज पत्तों की मानद हैं और हर पत्ता मतलब लफ्ज़ अपना अलग मफहूम रखे हुए है जिसे एक ही पहराए या सांचे में नहीं डाला जा सकता। यही नुक्ता है कि जब तक इस नूरी शजर के हर एक पत्ते के मुख्तलिफ रंग और मफहूम को ज़ाहरी और बातनी पहलुओं से नहीं परखा जाएगा, पाक कलाम समझ में नहीं आएगा। और जब तक ये नुक्ता समझ नहीं आता तो इस शजर से हिदायत, ईमान और नूर वाले फल हासिल भी नहीं हो सकते, क्योंकि ये फल कुरान के मुताबिक सरासर नूर है। वो नूर जिससे कल्ब और रूह की भूख मिटती है, जिससे वो जाविदा हो जाते हैं, बिलाखिर जो आखिरत की कामयाबी की जमानत है। बहरहाल आज की गुफ्तगू में आप जान सकते हैं कुरान के वो अल्फाज जिनके बज़ाहिर मानी एक ही है यानी पाक, मगर इन अल्फाजों में पोशीदा हकायक मुख्तलिफ हैं जिन्हें जाने समझे बिना आप हकीकत तक पहुंच नहीं सकते। अभी वजाहत जारी है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वो जानते रहिए जो जानना जरूरी है। कुरान पाक में आपने ये अल्फाज देखे, पढ़े या सुने होंगे, जैसा कि सुबहान, मुताताहिर, तज़क्का, तैयब, मोहसनात। इन अल्फाज का उर्दू तर्जमा लफ्ज़ पाक लिखा, पढ़ा या समझा जाता है। यहाँ तक तो बात ठीक है, मगर इन अल्फाज में छुपी हकीकतों को एक ही ज़िम्मे में ले लेना इंतहाई लाइल्मी और गुमराही है। कैसे? ये समझने से पहले ये समझना नहायत ज़रूरी है कि पूरी कायनात दो ज़ाहरी और बातनी निज़ामों को लेकर चल रही है। एक निज़ाम जिसका ताल्लुक हमारे जिस्म से है, इस ज़ाहरी दुनिया से है जो वक्ती दुनिया है, यहाँ की पाकी नापाकी अलग है, और दूसरा वो निज़ाम जो हमेशा के लिए है। उस निज़ाम का ताल्लुक हमारे बातन यानी इन 7 लताइफ से है और इनमें शुमार इस लतीफ़ा नफ्स की पाकी पलीदी अलग है। अब ज़रा आप पूरी दिलचस्पी से लफ्ज़ सुबहान, मुताताहिर, तज़क्का, तैयब, मोहसनात की बातनी हकीकत को तरतीब से समझ लें। पहला लफ्ज़ सुबहान। सुबहान के मायनी पाक ज़ात के हैं। इस मुकद्दस लफ्ज़ का मकाम सबसे ऊंचा है जो ख़ास बारगाहे इलाही तक मखसूस है। सुबहान अल्लाह जी यानी पाक है वो ज़ात। सुबहान अल्लाह यानी अल्लाह पाक ज़ात है, वो पाकी जो सिर्फ उसी के लिए खास है। अगला लफ्ज है मुताताहिर। मुताताहिर का मायनी भी पाक है। इस पाकी का ताल्लुक हमारे ज़ाहरी इस जिस्म से है, हमारे लिबास और मकाम से है। अच्छा, अगर जिस्म पाक जबकि लिबास और मकाम नापाक होगा, या फिर लिबास और मकाम पाक जबकि जिस्म नापाक होगा, तो वो इंसान मुताताहिर के मकाम पर नहीं होगा, मतलब मुकम्मल पाक तसव्वुर नहीं होगा, उसकी पाकी अधूरी रहेगी। जिस्म पर पेशाब, निजासत या ज़मीनी किसी गलाजत के असरात का तादेर रहना या लिबास और मकाम का ज़्यादातर गंदा रहना एक ऐसी सुस्त ज़हनियत और काहिल मिजाज को जन्म देता है जो बातनी बदबख्ती को दावत देने के मुतरादिफ है, क्योंकि ऐसी नापाकी से ऐसे अनदेखे शर वजूद पर और आसपास बसेरा कर लेते हैं जिनका जिक्र कुरान पाक की इस आयत में दिया गया। इनमें कुछ खबीस अशरार इंसान की नफसानियत पर बड़ा जमान होकर उसकी रूहानियत को कमजोर करते हैं, बातनी रिजस और कसाफत में इजाफा करते हैं और इंसान को बातनी बीमारियों में
مبتلا رکھتے ہیں۔ اس لیے جو لوگ ان حقیقتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پاکیزگی کا باقاعدہ خیال رکھتے ہیں، اپنی روحانیت کا تحفظ کرتے ہیں اور باطنی اشرار سے اور خباثت سے بچنے کی بھرپور کوشش کرتے رہتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اللہ پاک سے توبہ بھی کرتے رہتے ہیں، تو ان پر اللہ پاک خاص نظر کرتا ہے، یہاں تک کہ اس آیت کے مطابق انہیں پسند کرتے کرتے ان سے محبت بھی کرنے لگتا ہے۔ اگلا لفظ ہے تزکا۔ تزکا کے معنی بھی پاک کرنا ہے، مگر اس لفظ کا تعلق ہمارے جسم کی پاکی سے نہیں، بلکہ ہمارے جسم میں موجود اس لطیفہ نفس کی پاکی سے ہے، جو بنیادی طور پر ایک غلیظ مخلوق ہے۔ اس کی ناپاک گرفت دل اور دماغ تک ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، قرآن و حدیث کی تعلیمات اور احکامات اسی مخلوق کو پاک کرنے اور اس کی پیروی ترک کرنے کے لیے نازل ہوئی ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں فرمایا گیا، یعنی جس نے اس نفس کا تزکیہ کیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے اسے ناپاکی کی حالت میں ہی خاک کر لیا وہ ناکام ہوگا۔ اور اپنی غلط فہمی دور کرتے ہوئے یہ حقیقت یاد رکھیں کہ جنت صرف مومنوں کے لیے ہے، اور جب تک انسان اپنے اس نفس کا تزکیہ نہیں کر لیتا مومن ہونے کے مقام پر نہیں آ سکتا۔ اور اس کی ٹھوس دلیل بھی اس آیت میں واضح کر دی گئی کہ ہمیشگی والی جنت ہر اس شخص کو جزا کے طور پر ملے گی جس نے تزکا مطلب اپنے باطن کو پاک کیا ہوگا۔ اچھا، اگر پوری کوشش کے باوجود بھی انسان مرتے دم تک اپنا تزکیہ نفس مکمل نہیں کر پاتا اور اسی کوشش میں مر جاتا ہے، تو روز محشر اللہ پاک اس کی کوشش کے بدلے اسے خود ہی پاک کر دے گا۔ جی ہاں، یہ بات میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، بلکہ اس سچائی کا حوالہ اس آیت میں درج ہے، کیونکہ انسان اپنے خون تک اتری ہوئی نفسانی رجس یعنی گندگی اور شیطان کے وسوسوں کی غلاظت سے اس آیت کے مطابق بغیر اللہ کی رضا کے اپنے نفس کا تزکا یعنی باطن پاک نہیں کر سکتا۔ اگلا لفظ ہے طیب۔ طیب کے معنی بھی پاک کے ہیں، مگر قرآن پاک میں یہ لفظ کسی چیز، مقام یا کسی کی ذات کے ظاہری و باطنی حوالوں سے مکمل پہچان کے لیے استعمال ہوا ہے۔ مطلب یا تو وہ چیز، مقام یا کوئی انسان خبیث ہوتا ہے یا طیب ہوتا ہے۔ اس بات کو ان دونوں آیات کی روشنی میں ٹھیک طرح سے سمجھا جا سکتا ہے۔ اگلا لفظ محسنات ہے۔ یہ لفظ کردار کی شفافیت کے لیے استعمال ہوا، بالخصوص پاک دامن خواتین کے لیے، جیسا کہ اس آیت میں فرمایا گیا کہ پاک دامن خواتین پر تہمت لگانا بھاری عذاب کا سبب بنے گا۔ استغفر اللہ۔ امید ہے میری یہ کاوش آپ کے لیے کافی حد تک معاون ثابت ہوگی، اور اگر آپ ابھی تک ظاہری، جسمانی اور باطنی الگ الگ پاکی کے قائل نہیں ہوئے تو اس آیت کو بغور سمجھ لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کی دعا بھی تب تک اطمینان کا موجب نہیں ہوگی جب تک کوئی ظاہری اور باطنی دونوں طرح سے پاک نہیں ہوگا۔ آگہی ٹی وی کے ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں۔ شکریہ۔